पाकिस्तान और अमरीका तजारती मुआहदे के करीब पहुंच गए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने खुशखबरी सुना दी। तजारती मुआहदा हफ्तों में नहीं दिनों में हो जाएगा। इसहाक डार पर उम्मीद, कहा अमरीकी मसनूआत को पाकिस्तान में ज़्यादा रसाई देने जा रहे हैं। अटलांटिक काउंसिल से खिताब में मजीद बोले, क्रिप्टो में ब्लॉकचेन बना रहे हैं, अमरीकी सरमायाकारों को खुशामदीद कहेंगे। अमरीका का दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की लाजवाल कुर्बानियों का एतराफ़। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार की वाशिंगटन में अमरीकी हम मनसब मार्को रूबियो से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात मजबूत और मुस्तहकम करने पर तबादला ख्याल। बाहमी तजारत बढ़ाने के लिए मिलकर काम करने के अज़्म का यादा। इसहाक डार ने पाक भारत कशीदगी ख़त्म कराने में अमरीकी सदर के किरदार की तारीफ़ की। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का ईरानी हम मनसब से टेलीफोनिक राबता। ईरानी वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर सईद अब्बास इराक़ची ने सियोनी पार्लियामेंट के मगरबी किनारे पर कब्ज़े की शदीद मज़म्मत की। कहा सियोनी हुकूमत फ़लस्तीनी शनाख्त मिटाने के तवीलुल मुद्दती मंसूबे पर अमल पैरा है। दोनों रहनुमाओं ने सियोनी जाहिरियत रोकने के लिए इज्तिमाई इक़दामात की ज़रूरत पर भी जोर दिया। दियामिर में सैलाबी रैली के बाईस संबाद की तादाद 9 हो गई। 10 से 12 सयाह ताहाल लापता होने वाले अफराद की तलाश जारी। 500 से ज्यादा मुसाफिरों और सयाहों को रेस्क्यू किया गया। पाक फजाइया के C-130 तैयारे ने भी सयाहों को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया। सैलाब से 500 से ज्यादा घर, 12 किलोमीटर सड़कें तबाह हुई। 27 पुल और 22 गाड़ियां सैलाबी रैलों में बह गईं। एबटाबाद गलियात में बारिशों और लैंड स्लाइडिंग का खदशा, सयाहों का इलाके में दाखिला बंद कर दिया गया। पाकिस्तान और अमरीका तजारती मुआहदे के करीब पहुंच गए। इसहाक डार ने खुशखबरी सुना दी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का कहना है, उम्मीद है तजारती मुआहदा हफ्तों में नहीं दिनों में हो जाएगा। अमरीकी मसनूआत को पाकिस्तान में ज़्यादा रसाई देने जा रहे हैं। अटलांटिक काउंसिल से खिताब में इसहाक डार ने कहा, क्रिप्टो में ब्लॉकचेन बना रहे हैं, अमरीकी सरमायाकारों को खुशामदीद कहेंगे। अमरीका का दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की लाजवाल कुर्बानियों का एतराफ़। इसहाक डार की वाशिंगटन में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात मजबूत करने पर तबादला ख्याल। मुस्तहकम ताल्लुकात के लिए मिलकर काम करने के आज़म का यादा। इसहाक डार ने पाक भारत कशीदगी में डोनाल्ड ट्रंप के किरदार की तारीफ़ की। किसी भी मकबूल लीडर को इजाजत नहीं कि कानून हाथ में ले। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का कहना है, बानी PTI को लोगों को रियासत के खिलाफ नहीं उकसाना चाहिए था। साने 9 मई के वाक़े पर कानून अपना रास्ता लेगा। जब आप असलहा उठाएंगे तो मुझ जैसा मफाहमत पसंद भी कुछ नहीं कर सकता। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से मुलाकात में ईरान से मुज़ाकरात में सालसी का तामीरी किरदार अदा करने और इलाकाई इस्तेहकाम बरकरार रखने की पाकिस्तान की ख्वाहिश की तारीफ़ की। तर्जुमान अमरीकी वज़ीर ख़ारजा टीम ब्रोस की ब्रीफिंग बोली, मादनियात और कानकुनी के शोबे में ताउन बढ़ाने पर जोर दिया। अमरीका पाकिस्तान इंसदादी दहशतगर्दी डायलॉग। अगस्त में चीन ने अफवाज पाकिस्तान को जनूबी एशिया में अमन व इस्तेहकाम की अलामत करार दे दिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का चीन का हम सरकारी दौरा। चीन की सियासी और अस्करी क़यादत से मुलाकातें। दोनों ममालिक का स्ट्रेटेजिक शराकतदारी के अज़्म का यादा। फील्ड मार्शल चीनी नायब सदर और वज़ीर ख़ारजा से मिले। दिफाई ताउन, तरबियत और इंसदादी दहशतगर्दी पर तबादला ख्याल। खित्ते की बदलती सियासी सूरत हाल और CPEC पर तफसीली गुफ्तगू हुई। सैयद आसिम मुनीर की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के पॉलिटिकल जनरल से मुलाकात हुई। फील्ड मार्शल को PLA हेडक्वार्टर में गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। सैयद आसिम मुनीर ने चीन की मुसलसल हिमायत को सराहा। पाकिस्तान ने सोशल मीडिया कंपनियों से दहशतगर्दों का डाटा फराहम करने का मुतालबा कर दिया। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी कहते हैं, दहशतगर्द WhatsApp चला रहे हैं, कल अदम तंजीमें सोशल मीडिया के जरिए भर्ती कर रही हैं। डिजिटल दहशतगर्दी पूरी दुनिया के लिए खतरा है। पाकिस्तान की डिजिटल दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी ताउन की अपील। सऊदी सरमायाकारों को पाकिस्तान में सरमायाकार दोस्त माहौल से फ़ायदा उठाना चाहिए।
دو طرفہ تعاون کو مزید وسعت دینا دونوں ممالک کے لیے مفید ہے۔ صدر آصف زرداری کی سعودی سفیر عباس بن سعید المالکی سے ملاقات میں گفتگو۔ ایوان صدر اہم ملاقات میں وزیر داخلہ محسن نقوی بھی شریک ہوئے۔ دو طرفہ تعلقات کے فروغ، تجارت، معیشت اور ثقافت پر تبادلہ خیال۔ قومی جوڈیشل پالیسی اہمیت کی حامل ہے، سیاسی وابستگی نہ رکھنے والے نوجوان وکلا کو آگے لایا جائے گا۔ چیف جسٹس آف پاکستان یاہیا آفریدی کا اسلام آباد میں فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی سے خطاب۔ کہا عدالتی اصلاحات پر کام کر رہے ہیں، التوا کا شکار مقدمات ماڈل کورٹس میں سنے جائیں گے، مصنوعی ذہانت کے استعمال پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ 39 پی ٹی آئی ارکان پارلیمنٹ پر نااہلی کی تلوار لٹک رہی ہے۔ ایسا ہوا تو یہ جمہوریت کے لیے خوشائن نہیں ہوگا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں سیاسی جماعت کو سائیڈ لائن کرنا ملک کے لیے اچھا شگون نہیں ہوگا، کوشش کرنی چاہیے کہ سختی کم ہو۔ تحریک انصاف کے رہنما حماد اظہر کا سرنڈر کرنے کا فیصلہ، عدالت میں ضمانت کی درخواست دی جائے گی۔ حماد اظہر نے قریبی ساتھیوں سے مشاورت مکمل کر لی، مشاورت کے لیے اپنی وکلا ٹیم کو بلا لیا۔ حماد اظہر کا کہنا ہے کہ ضمانت نہ ملی تو جیل جاؤں گا، کیسز میں کچھ نہیں۔ بلوچستان میں دوہرے قتل کی واردات کے خلاف سندھ اسمبلی میں مذمتی قرارداد منظور، ملزمان کو سخت سزا دینے کا مطالبہ۔ پیپلز پارٹی کے رکن سعدیہ جاوید نے مذمتی قرارداد پیش کی، بلوچستان حکومت پر واقعے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کرانے پر زور۔ خواتین سے صنفی امتیاز کے واقعات میں سزائیں ملنے کا تناسب محض 2%۔ اسلام آباد کی عدالتوں سے گزشتہ برس 98% ملزمان بری۔ اسلام آباد میں صنفی امتیاز کے 450 سے زائد کیسز زیر سماعت، عدالتوں سے گزشتہ برس صرف 5 ملزمان سزا پا سکے۔ خواتین سے زیادتی کے مقدمات میں 2 ملزمان کو سزا سنائی گئی۔ گھریلو تشدد کے 3 ملزمان کو قید اور جرمانے کی سزا سنائی گئی، بیشتر ملزمان کو صلح ہونے پر بری کیا گیا۔ بلوچستان میں غیرت کے نام پر قتل کے واقعات میں خوفناک حد تک اضافہ۔ 2019 سے 2024 تک 212 افراد نام نہاد غیرت کی بھینٹ چڑھا دیے گئے۔ غیرت کے نام پر کئی قتل بے نام دفن کیے جانے کا انکشاف۔ سندھ میں کاروکاری کے نام پر 2025 میں اب تک 110 افراد قتل کیے جا چکے۔ قتل ہونے والوں میں 82 خواتین اور 28 مرد شامل۔ کاروکاری کے سب سے زیادہ واقعات لاڑکانہ رینج میں رپورٹ ہوئے۔ نائب وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ میں ٹیلی فونک رابطہ۔ ایرانی وزیر خارجہ ڈاکٹر سعید عباس عراقچی نے صہیونی پارلیمنٹ کے مغربی کنارے پر قبضے کی شدید مذمت کی۔ بولے صہیونی حکومت فلسطینی شناخت مٹانے کی طویل المدتی منصوبے پر عمل پیرا ہے۔ دونوں رہنماؤں کا صہیونی جارحیت کو روکنے کے لیے اجتماعی اقدامات کی ضرورت پر زور۔ حماس کسی صورت ڈیل کے لیے تیار نہیں، بات اب آخری یرغمالی کی رہائی تک آ چکی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حماس کو دھمکی، کہا حماس کے ساتھ طاقت سے نمٹنا پڑے گا۔ یورپ کے ساتھ تجارتی معاہدے کے حوالے سے کہا تجارتی معاہدے کا 50-50 چانس ہے۔ فیڈرل ریزرو شرح سود میں کمی کے لیے تیار ہے۔ برطانیہ کے 100 سے زائد اراکین پارلیمنٹ کا فلسطین کو تسلیم کرنے کا مطالبہ، وزیر اعظم کیئر سٹارمر کو خط لکھ دیا۔ خط لکھنے والے اراکین کی قیادت لیبر پارٹی کی رکن سارا چیمپئن کر رہی ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم پر فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کے لیے دباؤ بڑھ گیا۔ اس سے پہلے فرانسیسی صدر نے بھی فلسطین کو تسلیم کرنے کا اعلان کر رکھا ہے۔ چین نے مسئلہ فلسطین کے لیے 2 ریاستی حل کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے فلسطین کا مسئلہ مشرق وسطیٰ کی صورتحال کا مرکز ہے۔ فلسطین کا مسئلہ حل کرنے کا واحد قابل عمل طریقہ 2 ریاستی حل میں مضمر ہے۔ بیجنگ نے آئندہ ہفتے اقوام متحدہ کی اعلیٰ سطح کانفرنس کی حمایت کر دی۔ غزہ میں اسرائیل کے وحشیانہ حملے جاری، بھوکے فلسطینیوں پر گولیوں کی بوچھاڑ کرتی۔ 24 گھنٹوں میں خواتین اور بچوں سمیت مزید 62 فلسطینی شہید ہو گئے۔ امدادی کیمپ کے باہر فائرنگ سے 19 شہری جان سے گئے۔
भूख से मजीद 2 फलस्तीन शहीद हो गए। शहादतों की तादाद 115 हो गई। छोटा कारोबार भी टैक्स के शिकंजे में आ गया। पंजाब फाइनेंस एक्ट के तहत सर्विसेज पर 16% सेल्स टैक्स, रेस्टोरेंट, होटल्स, ब्यूटी पार्लर्स, इंटरनेट और दीगर खिदमात फराहम करने वाले परेशान। कोरियर और सिक्योरिटी समेत दीगर खिदमात देने वाले भी टैक्स नेट में आएंगे। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी 70 बरस के हो गए। पार्टी रहनुमाओं और कारकुनों के मुबारकबाद के पैगामात। मुल्क भर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ज़ेर-ए-एहतमाम तकरीबात मुनक्किद की जाएंगी, जिनमें सालगिरह के केक काटे जाएंगे। और मॉनसून का पहले से ज्यादा ताकतवर सिस्टम मुल्क में दाखिल होने को तैयार। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में कल से 31 जुलाई के दौरान मजीद बारिशों की पेशगोई। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर में गरज चमक के साथ बारिशों का इम्कान। बलूचिस्तान और सिंध में 29 से 31 जुलाई तक मूसलाधार बारिश हो सकती है। महकमा मौसमियात ने अर्बन और फ्लैश फ्लडिंग का अलर्ट भी जारी कर दिया।